बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हम ऐसे कुएं की जानब जा रहे हैं जिसका पानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीते और वजू करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पानी में अपना लवाबे दहन भी डाला, इसलिए ये पानी बहुत ही अहम है। जिसने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लवाबे दहन का पानी पी लिया, इंशाअल्लाह उस पर जहन्नम की आग असर नहीं कर सकती। सबसे पहले अल्लाह ताला तमाम मेरे देखने वालों को इस मुकद्दस महीने की बदौलत यहाँ की ज़ियारत नसीब फरमाए। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर, सहाबा इकराम पर। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम हो दरख्तों के पत्तों के बराबर, समुंदर की झाग के बराबर, रेत के ज़रों के बराबर, सूरज की किरणों के बराबर, बारिश के कतरों के बराबर। तमाम देखने वाले कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिख दें। दोस्तों, आज की वीडियो में इंशाअल्लाह वो तमाम बातें बताई जाएंगी जो इससे पहले आपने कभी ना देखी और ना सुनी हो। इस कुएं के साथ हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल को दहला देने वाला वाकया पेश आया। इस कुएं के बारे में हमारे प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आज रात मैंने ख्वाब देखा, मेरी सुबह एक ऐसे कुएं पर हुई जो कि जन्नत का कुआं है। इसके बाद हमारे प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जगह पहुंचे, इस कुएं में अपना लवाबे दहन डाला। यूं ये एक कुआं मदीने का एक मुकद्दस कुआं बन गया। दोस्तों, इसके अलावा वो हमारे प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कुएं में शहद भी डाला। दोस्तों, आजकल इस कुएं की मरम्मत जारी है, इसके इर्द गिर्द बाड़ भी लगाई जा चुकी है। बाहर की जानब इस कुएं की तस्वीर लगी हैं। रोड मस्जिद कुबा की जानब जा रहा है। दोस्तों, अब सऊदी हुकूमत ने इसमें वाशरूम और मस्जिद भी तामीर कर दी। मदीने की किसी भी जगह पर चले जाओ, सुकून ही सुकून है। यहाँ पर आंखें बंद करके देखो तो आप लोग हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में पहुँच जाओगे। आप लोगों को ऐसा महसूस होगा जैसे सहाबा इकराम इस कुएं के गिर्द बैठे हैं और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशबू आपकी रूह को चीरती हुई आपके दिल तक पहुंच चुकी है। मदीने का चप्पा चप्पा गोशा गोशा मुकद्दस है। न जाने किस जगह कौन से सहाबी रहते होंगे। कसम खुदा की मैं तो इस जगह यही सोच रहा हूँ, शायद ये हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबी का घर हो। शायद यहाँ से मेरे प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरे हों। इन गलियों में गुजरे हुए 1400 साल पहले का ज़माना याद आ जाता है। दोस्तों, इस कुएं के साथ ही बच्चों का स्कूल है। कुएं के पीछे एक बहुत बड़ा बाग है। मुझे यकीन है ये बाग उस वक्त भी मौजूद होगा क्योंकि ये कुएं बागों के नज़दीक होते थे। दोस्तों, खाके शफा और मस्जिद कुबा भी साथ ही है। दोस्तों, इस जगह पहुंचकर आप आसानी से पानी भी पी सकते हो। आज इस कुएं के अंदर कोई काम हो रहा है जिसकी वजह से आज ये ओपन नहीं। आप लोगों को पानी के पाइप नजर आ रहे हैं, ये उस कुएं के अंदर हैं। दोस्तों, अब हम उस मेन पॉइंट की जानब आते हैं जिसकी वजह से इसकी फजीलत में और इजाफा हुआ। जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी वक्त आन पहुंचा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसी कुएं के पानी से गुस्ल दिया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को वसीयत फरमाई, मुझे इस कुएं के साथ डोल से गुस्ल दिया जाए। एक दिन हमारे प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नतुल बकी में गए। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पर काफ़ी देर दुआएं करते रहे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत मैमूना के घर गए। उनकी इजाज़त लेकर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा के हुजरे में हजरत अली हजरत फजल बिन अब्बास के सहारे पहुंचे। सहाबा इकराम ने जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस हालत में देखा तो बहुत घबरा गए। एक दूसरे से पूछने लगे कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या हुआ। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसीने से शराबूर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत देखकर मस्जिद से शोर की आवाज़ें आने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, ये कैसी आवाज़ें हैं? फिर फरमाने लगे, मुझे इनके पास ले चलो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उठने का इरादा किया मगर उठ ना सके।
پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر 7 مشکیزیں پانی کے بہائے گئے۔ پھر جا کر افاقہ ہوا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری خطبہ یہ تھا، اے لوگو شاید تمہیں میری موت کا خوف ہے۔ سب نے کہا جی ہاں۔ اے اللہ کے رسول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے لوگو تم سے میری ملاقات کی جگہ یہ دنیا نہیں۔ خدا کی قسم گویا کہ میں حوض کوثر کو دیکھ رہا ہوں۔ اے لوگو مجھے تم پر تنگ دستی کا خوف نہیں، بلکہ مجھے تم پر دنیا کی فراوانی کا خوف ہے۔ اس معاملے میں ایک دوسرے سے مقابلے میں لگ جاؤ گے جیسا کہ تم سے پہلے امتوں والے لگ گئے، اور یہ دنیا تمہیں بھی ہلاک کر دے گی جیسا کہ انہیں ہلاک کر دیا۔ دوستو پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے لوگو نماز کے معاملے میں اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، نماز کے معاملے میں اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، مجھ سے عہد کرو نماز کی پابندی کرو گے۔ اے لوگو عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو، عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو، میں تمہیں عورتوں سے نیک سلوک کرنے کی وصیت کرتا ہوں۔ اے لوگو اللہ نے بندے کو اختیار دیا ہے کہ وہ دنیا کو چن لے یا اسے چن لے جو اللہ کے پاس ہے۔ جملے کو کوئی بھی صحابی سمجھ نہ سکا سوائے حضرت ابو بکر صدیق کے۔ حضرت ابو بکر صدیق یہ جملہ سن کر زاروں قطار رونے لگے اور بلند آواز سے گریہزاری کرتے ہوئے پکارنے لگے، ہمارے باپ دادا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان، ہماری مائیں، ہماری اولادیں، ہمارا مال و دولت آپ پر قربان۔ وہ روتے ہوئے جا رہے تھے اور یہ الفاظ کہتے جا رہے تھے۔ صحابہ اکرام کو ابو بکر صدیق کی یہ بات پسند نہ آئی کہ انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو کاٹ کر اپنی بات شروع کر دی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق کے دفاع میں فرمایا، اے لوگو ابو بکر صدیق کو چھوڑ دو، تم میں سے ایسا کوئی نہیں جس نے ہمارے ساتھ بھلائی کی ہو، ہم نے اس کا بدلہ نہ دیا ہو سوائے ابو بکر صدیق کے۔ اس کا بدلہ میں نہیں دے سکا، اس کا بدلہ میں نے اللہ پر چھوڑ دیا ہے۔ مسجد نبوی میں کھلنے والے تمام دروازے بند کر دیے جائیں سوائے ابو بکر صدیق کے دروازے کے، جو کبھی بند نہ ہوگا۔ آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات سے قبل مسلمانوں کے لیے دعا کے طور پر ارشاد فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری حفاظت کرے، تمہاری مدد کرے۔ پھر فرمایا، اے لوگوں قیامت تک آنے والے میرے ہر امتی کو میرا سلام پہنچا دینا۔ اتنے میں اسرائیل علیہ السلام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر پہنچے۔ انہوں نے 3 مرتبہ صدا لگائی۔ حضرت فاطمہ کہتی ہیں کہ میں کانپنے لگی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فاطمہ تم جانتی ہو یہ کون ہے؟ یہ لذتوں کو ختم کرنے والا ہے، جماعتوں کو بکھیرنے والا ہے، یہ عورتوں کو بیوہ کرنے والا ہے، یہ بچوں کو یتیم کرنے والا ہے، یہ گھروں کو بے آباد اور قبروں کو آباد کرنے والا ہے، یہ ملک الموت ہے۔ ملک الموت، اللہ تجھ پر رحم کرے، داخل ہو جاؤ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ملک الموت سے کہا، میری زیارت کے لیے آئے ہو یا میری روح قبض کرنے کے لیے آئے ہو؟ اس نے عرض کی، میں دونوں کاموں کے لیے آپ کے پاس آیا ہوں۔ مجھے اللہ کی جانب سے حکم ملا میں آپ کی اجازت کے بغیر گھر میں داخل نہ ہوں اور آپ کی روح آپ کی اجازت کے بغیر نہ لوں۔ اگر اجازت ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ میں اپنے رب کے پاس واپس لوٹ جاؤں گا۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سر میرے سینے پر تھا، میرا سینہ بھاری ہونے لگا۔ میں سمجھ گئی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا۔ پوری مسجد آہوں اور گریہزاری سے گونجنے لگی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جہاں کھڑے تھے وہیں بیٹھ گئے، پھر ہلنے کی طاقت نہ رہی۔ حضرت عثمان معصوم بچوں کی طرح ہاتھ ملنے لگے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تلوار بلند کر کے کہنے لگے، خبردار کسی نے کہا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے، ایسے شخص کی گردن اڑا دوں گا۔ میرے آقا تو اللہ سے ملاقات کرنے کے لیے گئے ہیں، جیسے موسیٰ اپنے رب سے ملاقات کرنے کے لیے گئے تھے۔ وہ لوٹ آئیں گے، بہت جلد لوٹ آئیں گے۔ اس وقت ابو بکر صدیق نے تمام معاملے کو سنبھالا۔
हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माथे को बोसा दिया और कहा, या रसूल अल्लाह, आप पाकीज़ा रहे और पाकीज़ा ही इस दुनिया से रुखसत हुए। हजरत अबू बकर सदीक ने बाहर निकल कर खुतबा दिया। वो शख्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता था, वो सुन ले कि मोहम्मद का विसाल हो गया। जो अल्लाह की इबादत करता है वो जान ले कि अल्लाह की ज़ात हमेशा रहने वाली है। ये सुनते ही हजरत उमर के हाथ से तलवार गिर गई। मोहम्मद अल्लाह के एक रसूल है, अगर वो मर जाएं या शहीद हो जाएं तो क्या तुम दीन से फिर जाओगे? जो शख्स दीन से फिर गया वो अल्लाह का कुछ नुकसान नहीं कर सकेगा और अल्लाह अनकरीब शुक्रगुजारों को जज़ा देगा। ये आयत सुनकर तमाम मुसलमान चौंक गए। सहाबा इकराम कहते हैं कि खुदा की कसम हम लोगों को ऐसा मालूम हुआ जैसे ये आयत इससे पहले नाजल नहीं हुई। हजरत फातिमा गम से नडाल थी। आह, वो कौन है जो जबरील अमीन को इस गम की इतला दे? इलाही फातिमा की रूह को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह के पास पहुंचा दे। हजरत आयशा सदीका भी गम से नडाल थी। इन्हें यकीन नहीं आ रहा था कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से तशरीफ ले गए। जब हजरत आयशा ने कमरे से खदाल चलने की आवाज़ें सुनी तो इन्हें उस वक्त यकीन आया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्ल देने वालों में हजरत अली, हजरत अब्बास और उनके दो बेटे थे। इनके अलावा उसामा बिन जैद और हजरत शकरान भी गुस्ल देने वालों में शरीक थे। जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जनाजा तैयार करके रखा गया, सबसे पहले मर्दों ने ग्रोह दर ग्रोह नमाज जनाजा अदा की, फिर औरतें आईं, फिर बच्चे आए। इस नमाज जनाजा में कोई इमाम नहीं था। एक और भी रवायत है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, रसूल अल्लाह, आपका नमाज जनाजा कौन पढ़ेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब गुस्ल कफन से फारग होकर मेरा जनाजा कब्र के करीब रख कर हट जाना, अव्वल मलाइका नमाज जनाजा पढ़ेंगे, फिर अहले बैत, फिर औरतें और फिर तुम लोग। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रात में दफन किया गया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो। वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें।